سوال نمبر 1، کیا حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے والدین کے اکلوتے بیٹے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں اے ہاں، بی نہیں، سی اور بھی بیٹے تھے، ڈی اور بھی بیٹیاں تھیں۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن اے ہاں، حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے والدین کے اکلوتے بیٹے تھے۔ سوال نمبر 2، حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا محمد نام کس نے رکھا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے آپ کی والدہ نے، بی آپ کے والد نے، سی عبد المطلب نے، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن سی عبد المطلب نے۔ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا محمد نام عبد المطلب نے رکھا تھا۔ سوال نمبر 3، تاریخ اسلام کی پہلی جنگ کا کیا نام ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے جنگ بدر، بی جنگ احد، سی جنگ یمامہ، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن اے جنگ بدر۔ تاریخ اسلام کی پہلی جنگ کا نام جنگ بدر ہے۔ سوال نمبر 4، وہ کون سا پانی ہے جس کی ایک بوند پینے کے بعد دوبارہ پیاس نہیں لگتی؟ آپ کے آپشن ہیں اے آب زمزم، بی حوض کوثر کا پانی، سی ابصار کا پانی، ڈی دریائے نیل کا پانی۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن بی حوض کوثر کا پانی۔ حوض کوثر کا پانی پینے کے بعد دوبارہ پیاس نہیں لگتی۔ سوال نمبر 5، طوفان نوح کے بعد سب سے پہلے کون سا درخت اگا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں اے انجیر کا، بی کھجور کا، سی زیتون کا، ڈی انگور کا۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن سی زیتون کا۔ طوفان نوح کے بعد سب سے پہلے زیتون کا درخت اگا تھا۔ سوال نمبر 6، قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس شہر کا ذکر آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے مکہ شہر کا، بی مدینہ شہر کا، سی مصر کا، ڈی یمن کا۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن اے مکہ شہر کا۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ ذکر مکہ شریف کا آیا ہے۔ سوال نمبر 7، کون سے بادشاہ نے مسجد میں امامت کی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں اے بابر نے، بی ہمایوں نے، سی محمود غزنوی نے، ڈی اورنگزیب نے۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی اورنگزیب۔ اورنگزیب بادشاہ نے مسجد میں امامت کی ہے۔ سوال نمبر 8، قیامت کا ایک دن کتنے ہزار سالوں کے برابر ہوگا؟ آپ کے آپشن ہیں اے 40,000، بی 50,000، سی 60,000، ڈی 70,000۔ آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے آپشن بی 50,000۔ قیامت کا ایک دن
50,000 सालों के बराबर होगा। सवाल नंबर 9, ख्वाब में क्या देखना मौत करीब आने की निशानी है? आपके ऑप्शन है ए आग, बी पानी, सी कब्रिस्तान, डी तीनों नहीं। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन डी, तीनों नहीं। मौत से पहले कोई भी ख्वाब दिखाई नहीं देता है। सवाल नंबर 10, 15 शाबान को मुर्दों की रूहें किस वक्त घर आती हैं और क्या करती हैं? नाज़रीन इकराम, आजकल मुआशरे में हम मुस्लिम भाइयों और बहनों के अंदर गैर मुस्लिम वाले अकीदे पैदा हो गए हैं, जिनमें से एक अकीदा ये है कि 15 शाबान के रोज़ मुर्दों को घर को आना, और जब उनसे पूछा जाए कि उन्होंने ये कहाँ पढ़ा है तो वह आगे किससे कहते हैं कि हमने पढ़ा नहीं बल्कि बड़ों से सुना है कि 15 शाबान के रोज़ अगर उनके घर में किसी का इंतकाल हो चुका है तो उनकी रूह उनके घर आती है। ये सब बातें गैर मुस्लिमों की हैं। हमारे दीन इस्लाम में इसकी कोई हैसियत नहीं है। मरने वाले लौटकर कभी वापस नहीं आते। जब दुनिया में किसी का इंतकाल हो जाता है तो उसकी रूह आलम बरज़ख में चली जाती है, जब तक कि यह दुनिया ख़त्म नहीं होती, और जब तक आखिरत में सवाल और जवाब का वक्त नहीं आता तब तक मुर्दों की रूह आलम बरज़ख में ही रहती हैं। इस आलम बरज़ख में 2 दुनिया है, जिसमें एक का नाम इल्लीयीन और दूसरी का नाम सिज्जीन है। नेक लोगों की रूह इल्लीन में होती है और गुनाहगार और काफिरों की रूह सिज्जीन में होती है। सवाल नंबर 11, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों की तादाद कितनी थी? आपके ऑप्शन है ए 8, बी 9, सी 12, डी 15। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन सी 12। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों की तादाद 12 थी। सवाल नंबर 12, कौन सा अमल करने से शहादत का मर्तबा हासिल होता है? आपके ऑप्शन है ए बावुज़ू रहने से, बी पानी पिलाने से, सी खाना खिलाने से, डी कपड़ा देने से। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन ए बावुज़ू रहने से। बावुज़ू रहने से शहादत का मर्तबा हासिल होता है। सवाल नंबर 13, दुनिया में सबसे पहले किसकी कब्र बनी थी? आपके ऑप्शन है ए काबिल की, बी हाबिल की, सी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की, डी हजरत हव्वा की। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन बी हाबिल की। दुनिया में सबसे पहले हाबिल की कब्र बनी थी। सवाल नंबर 14, ऊंचाई पर चढ़ते वक्त क्या पढ़ना चाहिए? आपके ऑप्शन है ए बिस्मिल्लाह, बी अल्हम्दुलिल्लाह, सी अल्लाहु अकबर, डी सुभान अल्लाह। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन सी अल्लाहु अकबर। ऊंचाई पर चढ़ते वक्त अल्लाहु अकबर कहना चाहिए। सवाल नंबर 15, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम कितने बुतों की पूजा करती थी? आपके ऑप्शन है ए 2, बी 3, सी 4, डी 5। आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है ऑप्शन डी 5। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम 5 बुतों की पूजा करती थी।